बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ख़ातिनो हज़रात, आज की ये कहानी एक ऐसे दिलफरेब और दिलकश हुस्न की मालिक औरत पर है जिसकी जिंदगी में 3 मर्द आए और वो तीनों ही मैदान जंग के फातिह थे, लेकिन उसके हुस्न बेइंतहा के सामने ठहर ना पाए। उसकी जुल्फों के असीर हो जाने वालों में एक तमाम आलम को फतह करने वाला सिकंदर आजम भी था, जिसने उस औरत की खातिर कई दोस्तों को नाराज किया, कई जानिसारों को कड़ी सजा दी। इंतहा ये कि खुद पर कातलाना हमला करने वाले उसके 9 उम्र बेटे को बख्श दिया। मगर क्यों? इसका जवाब जानने के लिए शुरू करते हैं इस औरत की दास्तान, जिसका नाम बरसीन था। ये 334 कबल मसीह का जमाना था। माह जून का आगाज हो चुका था। मुल्क फारिस में इस साल पड़ने वाली गर्मी तारीख की शदीद तरीन गर्मी थी, जिसके सबब हर शय आग के गोले में तब्दील हो चुकी थी। लेकिन इस इलाके के लोग इस गर्मी से ज्यादा उस तूफान से खौफजदा थे जो 20 रोज पहले एशियाई कूचक के साहिलों पर उतर चुका था। इस तूफान का नाम सिकंदर आजम था। यूनान की छोटी सी रियासत मकदूनिया का नौजवान जो 40,000 की फौज लेकर दुनिया फतह करने के इरादे से निकला था, जबकि दूसरी तरफ फारसी हाई कमान की एक नशिस्त में उसे रोकने की तदाबीर पर गौर कर रहे थे। फारिस के इन आला तरीन ओहदेदारों के दरमियान एक यूनानी नस्ल जर्नैल मैनन भी शामिल था, जिसकी तजवीज़ थी कि सिकंदर आजम का मुकाबला खुले मैदान में करने की बजाय उस पर शब खून मारा जाए और उसके साथ अपनी फौजें मकदूनिया के साहिलों पर उतार दी जाएं। लेकिन अक्सरियत ने इस राय से इत्तफाक न किया और तय पाया कि सिकंदर आजम का मुकाबला दरियाए गरीनी कोस के मकाम पर किया जाएगा। मैनन अपने दौर के अजीम तरीन जंगजुओं में से एक था। यहां तक कि सिकंदर आजम की महफिलों में भी उस शख्स के चर्चे होते। सिकंदर उसकी सलाहियतों से खूब वाकिफ था और उसे लेकर मुस्तकबिल के अंदेशों से परेशान भी। यूनानी नस्ल होने के बावजूद वो शहनशाह ईरान के मातहत काम करता था, इसलिए अक्सर यूनानी उसे किराए का सिपाही करार देते थे। और यही शख्स ईरान की हसीन तरीन औरत बरसीन का शोहर भी था। इन दोनों की शादी का किस्सा कुछ यूं है। 358 कबल मसीह के दौरान बरसीन के बाप आर्टाबाजुस, जो बादशाह जरकेस का एक गवर्नर था, उसने किराए के यूनानी सिपाहियों के दम पर शहनशाह जरकेस से बगावत कर दी। इन यूनानियों का सालार मेंटर नामी शख्स था। ताल्लुकात की मजबूती की खातिर उसने अपनी निहायत कमसन बेटी बरसीन की शादी भी मेंटेर से कर दी थी। लेकिन इस जंग में आर्टाबाजुस और मेंटर के सिपाहियों को शिकस्त हुई और बरसीन समेत तमाम खानदान जिला वतन कर दिया गया। कुछ ही अरसे बाद शहनशाह जरकसिस से इस खानदान के ताल्लुकात दुरुस्त हो गए और ये वापस फारिस लौट आए। जल्द ही मेंटेर इंतकाल कर गया और बरसीन की शादी उसके छोटे भाई मैनन से कर दी गई। मैनन ने हनखामंशी शहनशाहों के लिए ऐसे फौजी कारनामे सरअंजाम दिए कि उसका शुमार फारिस के बड़े जर्नैलों में होने लगा। फारिस के आला तरीन ओहदेदार उसे रश्क की निगाह से देखते। वो ज़ेलिया नामी शहर के एक आलीशान महल में रहा करता। उसके 2 बेटे थे और उसकी बीवी बरसीन तमाम फारिस में सबसे हसीन और खूबसूरत तस्वुर की जाती। खैर, सिकंदर आजम ने गरीनी कोस के साहिल पर ईरानी फौज को शिकस्त दी, लेकिन ये यूनानी जनरल मैदान जंग से बच निकला। इस शहर की फतह के बाद सिकंदर आजम के सामने एक निहायत हसीन और जमील औरत को पेश किया गया, जो रात के अंधेरे में अपने बेटों के हमरा शहर से निकलने की कोशिश कर रही थी। सिकंदर ने ऐसा हुस्न कभी अपने तसव्वुर में भी देखा न था। सिकंदर आजम ने उस औरत यानी बरसीन और उसके बेटों से निहायत अच्छा बर्ताव किया। उनके खाने, नहाने और रिहाइश का इंतजाम किया और हुक्म दिया कि इन्हें सुबह बाहिफाजत उनकी मंजिल पर पहुंचा दिया जाए। इसके बावजूद रात की तारीकी में बरसीन, जो अपने शोहर मैनन के इंतकाम की आग में जल रही थी,
ایک چاقو لے کر سکندر پر حملہ کرنے اس کے خیمے میں داخل ہوئی۔ اتفاق سے سکندر اس وقت جاگ رہا تھا اور اس نے برسین کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ برسین کے اس عمل کی سزا موت کے سوا کچھ نہیں ہو سکتی تھی، لیکن سکندر چاہتے ہوئے بھی اس کی موت کا فرمان جاری نہ کر سکا۔ اس واقعے کے بعد سکندر یہ حقیقت بھی جان گیا کہ یہ عورت جنرل مینن کی بیوی ہے۔ سکندر نے برسین اور اس کے بیٹوں کو شہنشاہ ایران کے پاس اسوس شہر روانہ کر دیا، لیکن جاتے جاتے اس سے وعدہ کیا کہ میں جلد ہی تمہارے شوہر سے دو بدو لڑ کر اسے مار دوں گا اور پھر تم پر صرف میرا حق ہوگا۔ دوسری طرف برسین کا شوہر مینن دوبارہ اپنی فوجیں متحد کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا اور سکندر اعظم کو بحری جنگوں میں مسلسل نقصان پہنچا رہا تھا، لیکن قسمت چونکہ سکندر اعظم کے ساتھ تھی، اس لیے چند کامیابیاں حاصل کرنے کے بعد مینن شدید بیمار پڑا اور جلد ہی مر گیا۔ کچھ مورخین کا ماننا ہے کہ اس کی موت زہر کے باعث ہوئی جو سکندر اعظم کے اشارے پر اسے دیا گیا تھا، کیونکہ مینن ہی وہ واحد تھا جو فارس کی جنگ میں سکندر کے خلاف اہم کردار ادا کر سکتا تھا۔ مینن کی موت کے بعد ایران کے شہنشاہ داریوش نے خود فوج کی قیادت سنبھالی۔ 5 نومبر 333 قبل مسیح شہنشاہ ایران اور سکندر کے بیچ پہلا تاریخ ساز معرکہ ہوا، جس میں سکندر اعظم نے فارسیوں کو عبرتناک شکست سے دوچار کیا۔ فارس کا شہنشاہ اتنا بزدل ثابت ہوا کہ اپنا تمام لاؤ لشکر، ساز و سامان اور سارا شاہی حرم چھوڑ کر میدان جنگ سے بھاگ نکلا۔ جنگ کے بعد سکندر اعظم بادشاہ کے حرم میں داخل ہوا۔ بادشاہ داریوش اپنے پیچھے اپنی ماں اور ملکہ استیرا سمیت کم و بیش 350 داشتائیں چھوڑ گیا۔ ملکہ استیرا سمیت یہ تمام خواتین سکندر اعظم کا آداب بجا لانے کھڑی ہوئیں۔ سکندر ان کا حسن دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ اس کے باوجود اس کی نگاہیں کسی اور کو ڈھونڈتی رہیں جو برسین تھی۔ اتنے بڑے حرم اور لاتعداد حسین چہروں کے بیچ برسین کو نہ پا کر سکندر مایوس لوٹ گیا، لیکن اس کا ایک جرنیل پارمینو جو دمشق کی مہم پر روانہ تھا، اس نے سکندر اعظم کو خبر دی کہ اس نے ایک انتہائی خوبصورت عورت کو 2 لڑکوں کے ہمراہ گرفتار کیا ہے۔ سکندر نے اس عورت کو فوراً اپنے پاس بھیجنے کے احکامات جاری کیے۔ اب برسین مکمل طور پر سکندر کے اختیار میں تھی۔ اس کے باوجود سکندر نے کبھی اس پر زبردستی نہ کی۔ وہ اکثر سکندر کے قافلے کے ساتھ چلتی، رفتہ رفتہ وہ بھی سکندر سے عشق کرنے لگی۔ یہ دنیا کی وہ پہلی عورت تھی جس نے فاتح عالم سکندر کو اپنے عشق میں گرفتار کر لیا تھا۔ سکندر اپنا زیادہ تر وقت اس کے ساتھ بسر کرتا، یہاں تک کہ فوج کو احکامات بھی برسین کے خیمے سے جاری کیے جاتے۔ ایک مرتبہ جب سکندر اعظم اور برسین خلوت کے لمحات میں تھے، اسی دوران برسین اور مینن کا بڑا بیٹا، جس کی عمر بمشکل 15 سال ہوگی، سکندر پر ایک خنجر لے کر حملہ آور ہوا۔ سکندر اپنی جنگجوانہ صلاحیتوں کے سبب اس حملے سے بچ نکلا اور چند ہی لمحوں میں اس لڑکے کو زیر کر لیا۔ قریب تھا کہ سکندر کے محافظ اس کو پھانسی پر چڑھا دیتے، لیکن برسین کے آنسوؤں نے سکندر کو ایسا نہ کرنے دیا۔ سکندر نے اس لڑکے کو نہ صرف یہاں سے باعزت روانہ کیا، بلکہ اسے ایک تلوار اور گھوڑا بھی عنایت کیا کہ وہ اپنے نانا کے ساتھ مل کر سکندر کے خلاف جنگ لڑے۔ کچھ عرصے بعد ایرانی شہنشاہ ایک مرتبہ پھر گوگمیلا کے میدان میں سکندر سے مقابلے پر آیا۔ برسین کا باپ اور برسین کا بیٹا بھی اس فوج میں شامل تھے۔ سکندر نے اپنی محبوبہ برسین کو جنگ شروع ہونے سے قبل یہ پیشکش کی کہ وہ چاہے تو اپنے والد اور بیٹے کے پاس جا سکتی ہے، لیکن اب برسین بھی سکندر سے اتنی ہی محبت کرتی تھی جتنا سکندر برسین سے۔ اس نے یہ مشورہ رد کر دیا۔ جنگ شروع ہوئی اور فارس کے ایک دستے نے ان خیموں پر حملہ کیا جہاں شہنشاہ ایران کا شاہی حرم موجود تھا۔ اس حملے کا مقصد ایرانی عورتوں کی رہائی تھی۔ اس حملے کے دوران برسین بھی ماری گئی۔ سکندر یہ جنگ جیت چکا تھا۔ برسین کا باپ آرٹا بازوس بھی جنگی قیدیوں میں شامل تھا۔ سکندر نے فوراً اسے رہا کر دیا اور اسے برسین کی آخری رسومات فارسی طور طریقوں سے کرنے کی اجازت دی۔ برسین کا جسم پتھروں کے ایک چبوترے سے، جسے فارسی مینار خاموشی کہتے ہیں، پر رکھ دیا گیا اور سب لوگ اسے چھوڑ کر جانے لگے
ताकि परिंदे बरसीन का मुर्दा जिस्म नोच खाएं। लेकिन सिकंदर आजम अपनी महबूबा की यह हालत न देख सकता था। वो घंटों बरसीन के पास बैठा रोता रहा, यहां तक कि उसने बरसीन के लिए एक मकबरा तामीर करने का हुक्म दिया। जब तक वो मकबरा तामीर ना हुआ, उसकी फौज बरसीन की लाश को छोड़कर न गई। तमाम ही मुअर्रिख इस बात पर मुत्तफिक हैं कि सिकंदर ने जिस तरह बरसीन को चाहा, इस तरह किसी और औरत को न चाहा, और उसी की मोहब्बत के सबब आज 2500 साल गुजर जाने के बावजूद बरसीन नामी इस औरत के हुस्न के किस्से तारीख में महफूज हैं।